नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। इससे पहले जो आयत हम डिस्कस कर रहे थे उसमें इंफाक फी सबीलिल्लाह की अहमियत के ऊपर काफ़ी रोशनी डाली गई है। और इंसान के अंदर माल की मोहब्बत चूँकि अल्लाह ताला ने रखी है, ये इंसान की नेचर का एक हिस्सा है, लिहाजा उसको चैनलाइज किया गया है कि तुम उसी की मोहब्बत में मुब्तला मत रहो, बल्कि उसको अल्लाह ताला की राह में खर्च करो। इसे ना सिर्फ ये कि तुम्हारा अपना तज़किया होगा, तुम्हारे अपने अंदर से माल की मोहब्बत कम होगी, बल्कि तुम मुआशरे के एक बेनिफिशियल मेंबर बन सकोगे और दूसरों की मदद भी कर सकोगे। और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा अजर की भी हमें नवीद सुनाई गई है। लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जो माल की मोहब्बत में बुरी तरीके से मुब्तला हैं, इतना कि उनको माल की मोहब्बत का खब्त सवार हो गया है और वो सूद का कारोबार करने से भी गुरेज नहीं करते। इतनी हिम्मत है कि अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ जंग तो मोल ले सकते हैं, लेकिन सूदी कारोबार नहीं छोड़ सकते। अब यहाँ पे एक और इसी लिंक से एक क्वेश्चन खड़ा होता है कि कौन ऐसा शख्स है जो मजबूरी में इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकता है। तो एक ऐसा शख्स हो सकता है जो माली लिहाज से तंगी का शिकार हो और वो किसी से कर्ज मांगता है। तो यूजुअली कर्ज इसीलिए मांगा जाता है और ऐसे ही शख्स मांगता है जिसको माली लिहाज से जरूरत होती है, वरना जिसके पास माल कसरत से मौजूद हो वो उसको नौबत नहीं आती कि वो कर्ज मांगे। अगर कोई शख्स किसी से कर्ज मांगता है तो फिर जो कर्ज ख्वाह है, जो कर्ज देता है, उसके बारे में कुछ अल्लाह ताला हमें हदायत दे रहे हैं आयत नंबर 280, जहां से आज का लेसन स्टार्ट होगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन काना दू उसरतिन फनज़िरतुन इला मैसरा व अन तसद्दक़ू खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। और अगर वो तंगदस्त है तो मोहलत देना है उसको आसानी तक, यानी अगर तुम्हारा कर्जदार तंगदस्त हो तो हाथ खुलने तक उसे मोहलत दो, और जो तुम सदका कर दो तो ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है अगर तुम समझो। इसमें दो अल्फाज आप देखिए कि एक जू उसरातिन और एक मईसरा। उसरा और मईसरा, ये दोनों अल्फाज फेमिलियर हैं क्योंकि हम जानते हैं इन्ना माल उसरी युसरा, तो यानी तंगी के साथ आसानी है, तो उसर तंगदस्त। अब सिचुएशन ऐसी है कि एक इंसान ने दूसरे को कर्ज दिया है और वो इस काबिल नहीं है कि उस कर्ज को लौटा सके, तो अल्लाह ताला यहाँ पे ये हदायत दे रहे हैं कि अगर वो किसी मुकर्रर मुद्दत जो तुमने मुकर्रर की थी उस पे नहीं लौटा पा रहा, तो अब ये नहीं कि उसके सर पे तलवार लेकर खड़े हो जाओ और उसका जीना हराम कर दो, बल्कि उसको मोहलत दो। उसकी जो मुद्दत थी जो तुमने मुतय्यन की हुई थी उसमें इजाफा कर दो, या फिर ये है कि ये देखते रहो, चेक करते रहो कि कब उसको आसानी है, कब उसका हाथ खुलता है, माली तौर पर वो इस काबिल हो जाता है कि वो कर्ज अदा कर दे। और अगर ये सिचुएशन नहीं आती, यानी वो इतना ज्यादा अपने माली मामलात में उलझा हुआ है कि वो नहीं कर्ज अदा कर पा रहा किसी भी वजह से, तो ये है कि तुम सदका कर दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। अगर तुम जानते हो, अगर तुम इन कुन तुम तालमून, अगर तुम इल्म रखते हो या तुम जानते हो, क्या जानते हो ऊपर, क्योंकि सदकात की बात गुजर चुकी है और हमें अल्लाह ताला ने बहुत वाज़े अल्फाज में ये बताया कि अल्लाह ताला सदकात को बढ़ाते हैं, उनको नशोनुमा देते हैं। तो हम अगर सदका कर देंगे या फिर कर्ज ख्वाह जो है वो कर्जदार को सदका कर देगा, तो उससे क्या है कि वो उसका अजर, सदके का अजर जो है वो अल्लाह ताला के यहाँ पाएगा। अब इसमें ना एक शरीयत की रूह से एक हुक्म निकलता है, एक फिकी हुक्म निकलता है कि जो शख्स अदाए कर्ज से आजिज आ गया हो, यानी नहीं अदा कर सकता कर्ज, उसे ये सिचुएशन आ गई है कि वो नहीं दे पा रहा वो पैसा, तो अब इस्लामी अदालत उसके कर्ज ख्वाहों को मजबूर करेगी कि या तो उसको मोहलत दे। फिर बाज हालात में ये भी हो सकता है कि वो अदालत उनको पूरा कर्ज या आधा कर्ज भी माफ कराने की, यानी उसकी अथॉरिटी उसके पास होती है इस्लामी अदालत में। लेकिन इस्लामी अदालत होने के लिए इस्लामी मुल्क में रहना भी तो जरूरी है। तो इस्लामी मुल्क, अल्लाह करे कि हम हमारा मुल्क भी इस्लाम ले आए और उसमें भी इस्लामी निज़ाम कायम हो जाए, तो फिर तो ये सहूलत मिल जाएगी। एक हदीस शेयर करती हूँ आपके साथ कि हदीस में आता है कि एक शख्स के कारोबार में
खसारा हो गया और उस पर कर्जों का काफी बोझ सवार हो गया। मामला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से अपील की कि अपने भाई की मदद करो, किस भाई की जो कर्ज नहीं अदा कर पा रहा। तो काफी लोगों ने हेल्प किया, अपनी माली लिहाज से मदद की, लेकिन कर्ज की मिकदार इस कदर ज्यादा थी कि वो लोगों की मदद भी उसको हेल्प आउट ना कर सकी। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके कर्ज खाहों को बुलाया और उनसे फरमाया कि ये जो कुछ हाजिर है बस वही ले लो और बाकी का छोड़ दो, इससे ज्यादा तुम्हें नहीं दिलवाया जा सकता। यानी सारी सिचुएशन उनके सामने रखी है। फुकहा ने इसमें से एक पॉइंट और निकाला है, जैसे समटाइम्स ये भी होता है कि ऐसे शख्स से कर्ज वसूल करने के लिए उसकी जायदादों को बेचा जाता है। तो उन्होंने कहा कि जो नुक्ता निकला है, फिकी नुक्ता, वो ये है कि किसी शख्स के रहने का मकान, उसके खाने के बर्तन, उसके पहनने के कपड़े और वो आलात जिनसे वो अपनी रोजी कमाता हो, किसी हालत में भी जब्त नहीं किए जाएंगे नीलामी के लिए। यानी कौन से आलात जिससे वो रोजी कमाता हो, फॉर एग्जाम्पल के दर्जी है तो उसकी मशीन, स्विंग मशीन, उसकी उसकी कैंची, उसकी बाकी चीजें जो टूल्स हैं। इसी तरह अगर कोई लोहे का काम कर रहा है या कोई लकड़ी का काम कर रहा है, तो जिन टूल्स की मदद से वो काम कर रहा है वो उनसे किसी हालत में लिए नहीं जाएंगे। यानी ये है कि उसकी या तो, और कोई दूसरी बात ये है कि फिर सदका कर दो, क्योंकि सदके की तरगीब तो अल्लाह ताला ने हमें बहुत ही बेहतरीन अंदाज में दी है उससे पहले। अगली आयत है वो 281, वत्तकू यौमन तुरजाऊन फीही इलल्लाह, और तकवा इख्तियार करो उस दिन से कि तुम लौटाए जाओगे जिसमें अल्लाह ही की तरफ। तुम तवफ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून, फिर पूरा पूरा दे दिया जाएगा हर नफ्स को जो उसने कमाया था और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। तो क्या यहाँ पे एक किस्म की आप कहें कि याद दहानी करवाई जा रही है। और फिर आप देखिए कि तकवा की बात आई है यहाँ पे, कि क्योंकि ऊपर बात आई कि वो कर्ज दार अगर तुम्हारा कर्ज नहीं अदा कर पा रहा तो उसे सदका कर दो। और देखो उस दिन का ख्याल, यौम आखिर का ख्याल तुम्हारे माइंड से निकलना नहीं चाहिए, जिसमें तुम अल्लाह ताला की तरफ लौटाए जाओगे। ना सिर्फ तुम लौटाए जाओगे बल्कि जिंदगी में तुमने जितने भी मामलात किए हैं अच्छे बुरे, वो सारे अल्लाह ताला की तरफ लौटाए जाएंगे। फिर तवफ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, पूरा पूरा दे दिया जाएगा हर नफ्स को जो उसने कमाया। यानी जो भी अमाल उसने कमाए हैं अल्लाह ताला उसका पूरा पूरा बदला उसको दे देंगे। अगर उसने अपने कर्जदार को अपना कर्ज, अपनी रकम माफ कर दी है तो वो उसका उसका सिला भी उसको पूरा पूरा दे दिया जाएगा। वहुम ला युज़लमून, यानी उनके जुल्म ना किए जाएंगे का मतलब है कि उनके हक में किसी तरह की कमी नहीं की जाएगी। कि इंसान ये समझे कि थोड़ा डाउट रखे कि यहाँ पे तो मैं अपना माल खर्च कर रहा हूँ, मेरा माल कम हो रहा है, तो पता नहीं मुझे ये इस नुकसान की तलाफी कैसे मिलेगी। तो इस नुकसान की तलाफी जो है ना, जो बज़ाहिर नुकसान नजर आता है इंसान को, उसकी तलाफी अल्लाह ताला बहुत अच्छे अंदाज में उस जिंदगी में करेंगे जो हमेशा रहने वाली है। इस छोटी सी जिंदगी की कंपैरिजन में वो बहुत बड़ा मामला होगा। अगली जो आयत आ रही है 282, ये कुरान पाक की सबसे लंबी आयत है और इसको आयते दैन कहा जाता है। यानी दैन का मतलब है कि मुकर्ररा वक्त या मुद्दत के लिए कोई मामला करना। इस पे आप पूरी आयत तो मैं नहीं पढ़ूंगी, साथ साथ पढ़ते जाएंगे और साथ साथ इसकी डिटेल को देखते चले जाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम बिदैनिन इला अजलिम मुसम्मा फक्तुबू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम आपस में बाहम कर्ज का लेन देन करो एक मुकर्रा वक्त तक तो इसे लिख लिया करो। यानी ईमान वालों से खिताब करके खिताब किया गया है, और इसका मतलब है कि जितने भी लाने वाले हैं वो अलर्ट हो जाएं कि उनसे बात कर रहे हैं अल्लाह ताला, क्योंकि अहम हुक्म है बहुत ज्यादा कि जब तुम आपस में कोई लेन देन करो, चाहे वो कर्ज का लेन देन कर रहे हो या कोई तजारती मुआयदा है जो तुम कर रहे हो, जब तुम ये कर रहे हो तो एक चीज तो ये है कि उसको एक वक्त मुकर्रर तक करो। यानी उसके लिए वक्त रखो कि ये कर्ज जो दिया जा रहा है ये इतने मुद्दत तक लौटाया जाएगा, या ये जो तजारती मुआयदा हो रहा है ये इतने टाइम तक के लिए। फक्तुबूहु, मुकर्रर वक्त तुमने कर लिया, अब उसको लिखो भी, उसकी डॉक्यूमेंटेशन भी करो। डॉक्यूमेंटेशन का क्या तरीका है? वल यक्तुब बैनकुम कातिबुम बिल अदल, और चाहिए कि तुम्हारे दरमियान एक लिखने वाला अदल के साथ लिखे। यानी तहरीर वाजे हो, मुबहम किस्म की लफाजी ना उसमें इस्तेमाल की जाए कि जिसके बहुत सारे मीनिंग्स निकलते हों और बाद में
جو قرض لینے والا ہے یا پھر جو قرض دینے والا ہے وہ اس کو اپنے غلط مقاصد کے لیے استعمال کرے. تو لکھنا جو جو لکھ رہا ہے وہ تحریر وہ عدل کے ساتھ لکھے گا. وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فَلْيَكْتُبْ, اور نہ انکار کرے لکھنے والا کہ وہ اسے لکھے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے علم دیا ہے, بس چاہیے کہ وہ لکھے. یعنی اگر کسی کو انوائٹ کیا جا رہا ہے کہ ہمارے درمیان میں قرض کا لین دین ہو رہا ہے تو آپ آ کے اس کو لکھ لیجئے, کیونکہ آپ لکھنا پڑھنا جانتے ہیں, تو اس شخص کو انکار نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ علم سکھانے والی ذات اللہ کی ذات ہے اس کو, اور وہی رب ہے جس نے یہ حکم بھی دیا ہے کہ معاملات کو آپس میں لکھو, لہٰذا کوئی انکار کی گنجائش نہیں ہے کسی کے لیے بھی یہاں پر. اب علم, کیونکہ جیسے اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا جیسا کہ علمہ اللہ, اللہ نے اسے سکھایا, اور ہمیں پتا ہے کہ علم اللہ ہی دیتا ہے. اس کی دلیل ہم آیت الکرسی میں پڑھ چکے ہیں جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ, کوئی اس کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتا, ہاں اگر وہ کسی کو دینا چاہے. تو جتنا بھی علم یہاں پہ دنیا میں موجود ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی کا دیا ہوا ہے, جس کی آگے سے وہ شاخیں اور پھول جو ہیں وہ نکلتے چلے جا رہے ہیں, تو اسے چاہیے کہ وہ لکھے. اب یہاں تک بات ہو گئی کہ لکھنا ہے, ٹھیک ہے. تیسرا سٹیپ, ایک تو وقت مقرر تک قرض کا لین دین کرو یا جو تجارت کا تو معاملہ کر رہے ہو, دوسری بات یہ ہے کہ اس کی ڈاکیومنٹیشن کرو, تیسری بات یہ ہے کہ جو ڈاکیومنٹیشن کرنے والا ہے وہ کس چیز کا خیال رکھے گا کہ وہ عدل سے لکھے. پہلی بات یہ کہ وہ انکار نہ کرے لکھنے سے, اور پھر وہ عدل سے لکھے. ابھی تو یہ ہے کہ سہولت ہو گئی ہے نا, کیونکہ اسٹیمپ پیپرز موجود ہیں جو کورٹ سے لیے جاتے ہیں, اور وہاں پہ خود نہیں لکھنا ہوتا, دستاویز خود نہیں لکھنی پڑتی, بلکہ وہ پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں جو اس کو لکھ لیتے ہیں. وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا, اور چاہیے کہ املا کرائے وہ شخص جس پر حق ہے, اور چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے جو رب ہے اس کا, اور نہ وہ کمی کرے اس میں سے کسی بھی چیز پر. تو اس بات کا کیا مطلب ہے کہ املا کروائے؟ اب ڈاکیومنٹیشن تو کرنی ہے تو ایک بندہ اس ڈاکیومنٹیشن کی تحریر کو ڈکٹیٹ کرے گا. اب دو پارٹیز کے بیچ میں لین دین کا معاملہ ہو رہا ہے نا, ایک قرض دے رہا ہے ایک لے رہا ہے, تو کون کرے گا؟ علیہ الحق, جس پر حق ہے, یعنی جو لینے والا ہے قرض وہ لکھوائے گا تحریر. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی بتایا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو جو تمہارا رب ہے اور وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, کسی چیز میں کمی بیشی مت کرنا لکھواتے ہوئے, ٹھیک ہے. فَإِن كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ يَسْتَطِيعُ أَن يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ, اور وہ شخص جس پر حق ہے, یعنی جو شخص قرض لے رہا ہے, اگر وہ ڈکٹیشن نہیں کروا سکتا کن وجوہات کی بنا پر, کہ وہ نادان ہے یا پھر وہ کمزور ہے, یعنی صحیح سے وہ الفاظ کی ادائیگی نہیں کر سکتا یا فمبل کرتا ہے, او لا یستطیع, یا کسی اور طرح سے بھی استطاعت نہیں, یعنی کم عقلی کا بھی شکار ہے, جسمانی طور پر وہ ضعیف بھی ہو سکتا ہے, ایسا بھی ہو جو بولنے کے قابل نہ ہو, تو اب کون املا کروائے گا؟ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ, تو پس چاہیے کہ اس کا سرپرست املا کروائے عدل کے ساتھ. یعنی اب اس جو ڈاکیومنٹیشن وہ ہو رہی ہوگی اس کی تحریر کون لکھوائے گا؟ وہ شخص جو اس کا سرپرست ہوگا, جو اس کے رشتہ داروں میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے. وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِن رِجَالِكُمْ, اور گواہ بنا لو دو گواہ اپنے مردوں میں سے, ٹھیک ہے. اب آپ پروسیس پورا دیکھتے جا رہے ہیں ہم کہ ایک چیز ہے کہ قرض کا لین دین جب کرو تو پہلی چیز بات کیا ہے کہ ایک مقررہ مدت کے لیے کرو, دوسری بات یہ ہے کہ اس کی ڈاکیومنٹیشن کرو, تیسری بات یہ ہے کہ ڈاکیومنٹیشن جو بندہ کر رہا ہے, جس کو انوائٹ کیا گیا ہے کہ تم آ کے تحریر لکھو, وہ عدل کے ساتھ لکھے اور انکار نہ کرے. پھر املا کون کروائے گا؟ وہ جس نے قرض لیا ہے, اور وہ بھی عدل کے ساتھ. پھر اگر وہ شخص املا نہیں کروا سکتا تو اس کا رشتہ دار کوئی املا کروائے گا. لیکن اب ڈاکیومنٹیشن تو ہو گئی, وقت مقرر ہو گیا, مگر تیسرا کام اور کیا کرنا ہے ساتھ میں؟ دو گواہ بھی بنانے, یعنی کہ دو مرد گواہ بنانے. فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ, پھر اگر نہ ہو وہ دو مرد تو ایک مرد اور دو خواتین ان میں سے جنہیں تم پسند کرتے ہو گواہوں میں سے. تو سم ٹائم ایسا معاملہ بھی ہو سکتا ہے کہ دو مرد نہیں مل رہے تو ایک مرد اور دو خواتین.
फिर दोनों मर्द नहीं मिल रहे तो फिर 4 खवातीन होगी। ठीक है, अब एक मर्द के मुकाबले में 2 औरतों को क्यों रखा है? खवातीन को बड़ा मसला होता है इस बात से। देखिए, अगर हम थोड़ा सा ऑब्जेक्टिवली इसको देखें, एनालाइज करें सिचुएशन को, तो एक खातून जिस तरीके से मल्टीटास्किंग कर रही होती है, मर्द नहीं कर रहा होता। जब हम मल्टीटास्किंग कर रही होती है खवातीन, फॉर एग्जाम्पल कि हम खाना पका रहे हैं, बाहर वॉशिंग मशीन भी लगी हुई है, साथ में बच्चे को होमवर्क भी करवा रहे हैं, या लैपटॉप खोला हुआ है, अपना कोई ऑफिस का काम रह गया वो कर रहे हैं, या टीचर्स हैं तो लेसन प्लानिंग कर रहे हैं साथ साथ, तो मल्टीपल टास्क जो है वो चल रहे हैं। अब मल्टीपल टास्क जब एक खातून कर रही है, इसका मतलब है कि हम खुद सोचिए कि उसका माइंड कितनी जगहों पे इन्वॉल्व है। जब माइंड इतनी जगहों पे इन्वॉल्व हो तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि फिर हम भूलना शुरू कर दें चीजों को। फिर ये है कि खातून अलग तरह की फिजिक अल्लाह ताला ने उसकी बनाई है, मर्दों की अलग तरीके से बनाई है। हर महीने वो एक प्रोसेस से गुजरती है जो कि जाहिर है कि उसकी नफ्सियात पे भी असर डालता है। फिर वो एक चाइल्ड बर्थ प्रोसेस में से भी गुजरती है जो कि उसकी सलाहियतों के ऊपर असर डालता है। तो इसमें बहुत ज्यादा चांस है कि वो खवातीन भूल सकती हैं। देन ये एक बड़ी मेरी कॉमन ऑब्जर्वेशन की बात है, मे बी सुनने वाले इससे डिफर करें, कि खवातीन माली मामलात में इतनी साउंड नहीं होती। ज्यादातर खवातीन, कुछ होती होंगी इल्ला माशाल्लाह, एक्सेप्शन हर जगह मौजूद है, मगर ज्यादातर इतनी साउंड नहीं होती कि वो इन चीजों को याद रख सकें। और वजह यही होती है कि वो बहुत ज्यादा और चीजों में इन्वॉल्व होती है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि 2 रखो खवातीन को। क्यों रखो, आगे अल्लाह ताला ने उसकी रीजन भी बताई है, ताकि उनको, जाहिर है वो मालिक है, वो जानता था कि क्या मेरी जो मखलूक में से खवातीन है वो उसके बारे में सोचेंगी। अन तदिल्ला इहदाहुमा फतुदक्किरा इहदाहुमा उखरा, कि एक भूल जाए दोनों में से तो दूसरी उसको याद करा दे। ठीक है, इसलिए 2 खवातीन को रखना। वला, या अच्छा, एक और पॉइंट इसमें ये देखिए कि अल्लाह ताला ने कहा तुम गवाह उन लोगों को करो जिनको तुम पसंद करते हो, जिनको तुम ट्रस्ट करते हो। अल्लाह ताला ने कोई इस पे वो नहीं लगाई, कोई क्राइटेरिया नहीं बांधा इसके ऊपर कि ऐसे ऐसे लोगों को ही गवाह रखना है ताकि ढूंढना ही मुश्किल हो जाए, मुआशरे में मिले ही ना। नहीं, जिन पे तुम ट्रस्ट करते हो, जिनको तुम पसंद करते हो कि वो तुम्हारे इस मुआहदे में गवाह हो, तुम उन्हीं को ही गवाह बनाओ। वला या बशुहदाहु इदा मा दुऊ, और ना इनकार करें गवाह जब भी वो बुलाए जाएं। कभी ऐसा मामला हो सकता है कि बीच में भी उनको, एक तो ये है कि गवाही देने के लिए बुलाया जाए तो वो इनकार ना करें। ठीक है, दूसरी बात ये है कि कई दफा बीच में भी मामलात ऐसे हो सकते हैं जहां पे जरूरत पड़ सकती है उनको बुलाने की, के दरमियान में कोई मामला ऐसा हो गया कि कोई कोई शक, कोई शुबे की गुंजाइश होगी, तो अब दोबारा से गवाहों को बुलाया जाएगा और वो गवाहियां उनसे दोबारा से मतलब ली जा सकती हैं, या उनसे एक काइंड ऑफ रिफ्रेशर लिया जा सकता है उनसे। तो फिर ये है कि वो बुलाए जाएं तो उनको आना चाहिए। वला तसअमू अन तक्तुबूहु सगीरन औ कबीरा इला कबीरन इला अजली, और तुम उकताहट महसूस ना करो कि छोटा मामला हो या बड़ा मामला हो, उसके मुकर्रर वक्त तक तुम उसे लिखो। दालिकुम अक़सतु इंदल्लाहि व अक़वमु लिशहादती व अदना अल्ला तरताबू, और ये ज्यादा इंसाफ वाला है अल्लाह के नजदीक, और ज्यादा दुरुस्त है गवाही के लिए, और ज्यादा करीब है कि तुम शक में ना पड़ो। अब इन सारे जो इंस्ट्रक्शंस अल्लाह ताला ने हमें यहाँ पे पीछे दी हैं, और फिर बाद में कहा है कि तुम्हें हो सकता है तुम्हें उकताहट महसूस हो। अब उकताहट कैसे महसूस हो सकती है? यूजुअली दोस्तों और अजीजों के दरमियान अगर कर्ज के मामलात तय पा रहे हैं, तो वो ये दस्तावेज लिखना या गवाहियां लेना, इसको बड़ा ही ना मायूब समझते हैं। और वो कहते हैं यार हमें क्या एतमाद नहीं है एक दूसरे के ऊपर, जो बेएतमादी की दलील उसको माना जाता है। लेकिन अल्लाह ताला का ये इरशाद है, हमें हमें अपने, हम क्या सोचते हैं वो हमारी अपनी कोई लिमिटेड कोई सोर्स हो सकता है जिसकी वजह से हम इस तरह की चीजें सोच रहे हैं या तकल्लुफात में पढ़ रहे हैं, लेकिन दीन हमारा तकल्लुफात में पढ़ने वाला नहीं है। अल्लाह ताला का इरशाद है कि नहीं, इनको तहरीर में लाओ, इस पर गवाही सब्त करवाओ, ताकि लोगों के दरमियान में मामलात साफ रहें, उनके दिल साफ रहें एक दूसरे से। अब ये क्या है, ज्यादा अल्लाह ताला ने इसके कितने फायदे बताए? 3 फायदे बताए हैं, कि एक तो ज्यादा इंसाफ वाला काम है, दूसरी बात है कि ये दुरुस्त तरीका है गवाही के लिए, और ये है कि इसमें तुम शक में मुब्तला नहीं होगे। शक में कैसे मुब्तला हुआ जाता है? एक मेरी अपनी भी ऑब्जर्वेशन ये है कि कुछ मामलात खानदानों में ऐसे हुए कि एक बंदे ने दूसरे को कर्ज दिया, अब दूसरे ने कर्ज वापस कर दिया उसी टाइम के ऊपर जो जो तय हुआ था, मगर जब उसने वापस किया तो एक झगड़ा सा खड़ा हो गया कि मैंने तो इसको इतने हजार दिए थे, इसने मुझे कम लौटाए। अब यह है कि दोनों पार्टीज ही अपनी अपनी जगह पे फर्म है, और दोनों ही समझ रहे हैं कि नहीं, हम पे इल्जाम लगाया जा रहा है और हमारी ईमानदारी को क्वेश्चन किया जा रहा है। लेकिन हम खुद सोचें कि गलती इसमें किसकी थी, कि लिखा ही नहीं, अल्लाह ताला का हुक्म ही नहीं माना। अब क्या है कि दिलों में मैल आ गई, रहमी रिश्ते आपस में टूट गए, कट गए।
تو اس طرح کی نوبت نہ آئے، بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں، جو ہمارا مالک ہے، جو ہمیں زیادہ جانتا ہے، اس نے جو انسٹرکشن دی ہیں اسی کو پورا کیا جائے اور اسی کے اوپر فالو کیا جائے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ 3 قسم کے آدمی ایسے ہیں جو اللہ سے فریاد کرتے ہیں تو ان کی فریاد نہیں سنی جاتی۔ ایک ان میں سے وہ ہے جو اپنا مال کسی کو قرض دے اور پھر اس پر گواہ نہ بنائے۔ تو گواہ نہیں بنایا تو آپ قرض اس کو واپس نہیں مل رہا، یا پھر کوئی کمی بیشی ہو رہی ہے، یا کوئی بےایمانی یا شک کا ایلیمنٹ آ گیا ہے، اب وہ اللہ سے یہ دعا نہیں کر سکتا یا اللہ میرے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آن دا فرسٹ پلیس تم نے خود اللہ کا حکم نہیں مانا، اور وہ اللہ کا حکم کیا تھا کہ تم دستاویز بناؤ، ڈاکیومنٹیشن کرو اور اس کے اوپر گواہ بناؤ، وہ تم نے خود ہی نہیں کیا، تو اب تمہاری کوئی سنوائی نہیں ہے اس دعا کی۔ اچھا، یہ چیزیں تو کرنی ہے تجارتی معاملات ہوں یا پھر قرض کے لین دین ہوں۔ ایک ایکسیپشن یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دی ہے، الا ان تکون تجارتا حاضرتا تدیرونها بینکم فلیس علیکم جناح الا تکتبوها، الا یہ کہ ایک حاضر تجارت ہو جس کا تم آپس میں لین دین کرتے ہو، تو پھر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اسے نہ لکھو۔ حاضر تجارت کیا ہوتی ہے؟ حاضر تجارت کا مطلب یہ ہے کہ میں مارکیٹ گئی، میں نے پیسہ دیا، میں نے چیز لے لی، معاملہ ختم ہو گیا۔ اب اس کو دکاندار نہ لکھے یا لینے والا نہ لکھے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بیکاز وہ میٹر وہیں کلوز ہو چکا ہے۔ ہم نے کچھ پیچھے نہیں چھوڑا کہ کچھ چینج رہ گیا ہو یا دکاندار نے ہمیں واپس نہیں کیا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو اس طرح کی سچویشن ہو تو بے شک نہ لکھو۔ وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ، اور جب گواہ بنا لو جب باہم خرید و فروخت کرو تم، تو بگ ڈیلز اگر تمہاری ہیں، بڑی ڈیلز ہو رہی ہیں، تو اس میں تم ضرور گواہ بناؤ۔ وَلَا يُضَارُّ كَاتِبٌ وَلَا شَهِيدٌ، اور نہ نقصان پہنچایا جائے یا پہنچائے کاتب کو اور نہ ہی شہید یعنی گواہ کو۔ تو کاتب اور شہید 2 کریکٹر اور بھی شامل ہوئے تھے اس پوری سٹوری کے اندر۔ ایک لکھنے والا تھا جس کو املا کروائی گئی تھی اور اس نے لکھا تھا، اور 2 شخص اس میں گواہ بنے تھے، یا 1 شخص اور 2 خواتین۔ تو اب یہ ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا نقصان نہ پہنچاؤ۔ ایک بات تو یہ ہے کہ کاتب کو نقصان پہنچانے کا کیا مطلب ہے، ایک بات تو یہ ہے کہ اس کو غلط بات اس سے لکھوائی جائے، اس کو پریشرائز کیا جائے کسی بھی طریقے سے۔ اگر جو قرض کا لین دین کر رہے ہیں، تجارتی لین دین ہے، اور وہ بااثر لوگ ہیں، تو اس سے غلط طریقے کی سٹیٹمنٹ لکھوائیں۔ ایک تو چیز یہ ہے۔ پھر یہ ہے کہ گواہوں کو بھی ایک تو یہ ہے کہ بار بار بلائیں، ان کو تنگ کریں۔ ظاہر ہے کہ آنے جانے میں بھی جہاں پہ وہ ایک ٹریولنگ ایکسپینس ہے، اپنا کام چھوڑ کے وہ آئیں گے، تو ایک نقصان پہنچانے والی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جھوٹی گواہیاں بھی مت دلواؤ ان کے۔ وَإِن تَفْعَلُوا، اور اگر تم ایسا کرو گے، فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ، تو یہ نافرمانی ہوگی تمہاری طرف سے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور تقوی اختیار کرو اللہ کا۔ ہر حکم کے ساتھ ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں متقی ہونے کا درس دے رہے ہیں۔ یہ مت بچاؤ اپنے آپ کو نافرمانی سے، کیونکہ اس کا نقصان تمہیں ہونے والا ہے۔ اور مت بھولو کہ تمہاری جتنی بھی ڈیلز آپس میں ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ بھی اس کے اندر گواہ کی طرح موجود ہے۔ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، اور سکھاتا ہے تمہیں اللہ۔ کیا سکھاتا ہے؟ جتنی بھی دیکھیں یہ جتنے معاملات ہو رہے ہیں، ہمیں کون سکھا رہا ہے؟ ہمارا رب ہمیں سکھا رہا ہے۔ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے، یعنی یہ اس کا جو علم ہے وہ ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، ہر چیز پر محیط ہے۔ تو وہ اپنے اس کامل علم کی بنا پر ہی تمہیں چیزیں سکھا رہا ہے، کسی گمان کی بنا پر نہیں سکھا رہا۔ ہم کوئی بات کر رہے ہیں کسی گمان کی بنا پر جس کا ہمیں یقین نہ ہو، ہمارے پاس کوئی دلیل نہ ہو، کوئی فوٹیج نہ ہو، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ہمارا رب جو ہمیں یہ سارے احکامات دے رہے ہیں، دیکھیں بہت سارے احکامات اس سے پیچھے بھی گزرے، جو شرعی احکامات تھے، عبادات کے بارے میں تھے، معاملات کے بارے میں تھے، یہ بھی معاملات کے اندر ہی آتی ہے بات۔ تو اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پھر خوب جاننے والا ہے، اور اس نے جتنے بھی تمہیں احکامات ہیں اپنے کامل علم کی بنا پر دیے ہیں۔ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ، اور اگر تم سفر پر ہو اور نہ تم پاؤ کوئی کاتب، تو رہن رکھنی ہے کوئی قبضہ میں دی ہوئی کوئی چیز۔ یعنی اب تم سفر میں ہو، ٹھیک ہے، سفر میں ہو، یا پھر ویسی سچویشن اور آ گئی ہے حضر میں بھی کہ کاتب موجود نہیں ہے جو تمہارا، اور تمہیں مطلب پہلی بات تو یہ ہے کہ تمہیں قرض لینے کی نوبت آ گئی ہے، لیکن کوئی بندہ نہیں ہے، کوئی کاتب نہیں ہے جو اس کو ڈاکیومنٹ کرے۔ تو پھر تم اس صورت میں کیا اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دے رہے ہیں؟ اس صورت میں کیا کرو کہ تم قرض خواہ کو، جس نے تمہیں قرض دیا، اس کے پاس اپنی کوئی چیز رکھوا دو، کوئی قیمتی چیز اس کے پاس رکھواؤ، یعنی اس شرط کے طور پر کہ میں تمہاری رقم واپس کروں گا تو تم مجھے اس وقت تم مجھے یہ واپس کر دینا۔
اور جو رہن کے طور پر جو چیز اس کے قبضہ میں دی جائے گی وہ تقریباً اتنی اس کی مالیت اتنی ہی ہوگی. جیسے گولڈ رکھوایا جا سکتا ہے, یا پھر کوئی زمین رکھوائی جا سکتی ہے, مگر یا پھر کوئی آپ دیکھیں گے جیسے کوئی گائے رکھوا دی یا کوئی جانور رکھوا دیا, تو اس طرح کی کوئی چیزیں جو ہیں وہ رکھوائی جا سکتی ہیں اس سلسلے میں. اب اس کے کچھ مسائل ہیں تھوڑے بہت ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اگر رہن والی چیز میں کوئی کمی بیشی ہو جائے تو اس کا ذمہ دار مالک نہیں ہوگا. فار ایگزامپل کہ اس نے گائے رکھوائی ہے, ٹھیک ہے, رہن کے طور پر ایک قرض دار نے قرض خواہ کے پاس گائے رکھوائی ہے اور گائے مر گئی ہے, تو اس کا نقصان اب کس کو ہوگا؟ اس کا نقصان مالک کا ہے, اس کا نہیں ہے جس کے پاس رہن رکھوائی گئی تھی. پھر یہ ہے کہ اگر گائے نے بچہ دے دیا ہے تو پھر بچہ اور گائے مالک کے ہیں. جس کے پاس رہن رکھی ہے وہ کلیم نہیں کر سکتا کہ گائے تو میرے پاس تھی تب بچہ ہوا ہے تو تم گائے لے لو, بچہ میرے پاس رہے گا. نہیں, یہ نہیں ہوگا, وہ اسی کی ہوگی. رہن کیونکہ امانت کے طور پر استعمال ہوگا, امانت ہوگا, اس لیے اس کو استعمال نہیں کیا جا سکتا. اگر گائے کی اگر بات کریں, کیونکہ گائے وہ چیز ہے جو کنزیوم کر رہی ہے کچھ نہ زندہ چیز جو ہوئی تو وہ چارہ بھی کھا رہی ہے. تو اگر قرض دینے والا اس کو چارہ کھلا رہا ہے تو اب وہ اس کے سروسز کے یعنی سروسز وہ دے رہا ہے نا, تو اس کے معاوضے کے طور پر وہ اس کا دودھ استعمال کر سکتا ہے, اور اس کے اوپر اگر کوئی سواری کا جانور ہے تو وہ اس کے اوپر سواری بھی کر سکتی ہے. یہ خرچ کا معاوضہ ہوگا اور کوئی چیز نہیں ہوگی. تو ایک چیز ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ رہن رکھوا لو, کوئی یہ وہ تمہارا کوئی گولڈ بھی ہو. اب گولڈ رکھواؤ گے تو اگلا بندہ اس کو پہن نہیں سکتا اگر جیولری رکھوائیے, یا پھر اس کو بیچ نہیں سکتا. فَإِن کیونکہ وہ امانت کے طور پر ہوگی. فَإِنْ آمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ. پھر اگر اعتبار کرے تمہارا بعض پر, تو چاہیے کہ ادا کرے وہ جو امین بنایا گیا ہے اس کی امانت کو, اور چاہیے کہ وہ اللہ کا تقوی اختیار کرے جو اس کا رب ہے. تو اگر نہیں فار ایگزامپل اس طرح کی نوبت آ رہی کہ نہیں قرض لکھا جا رہا, ٹھیک ہے, یعنی ٹرسٹ کے اوپر ہی معاملہ طے ہو رہا ہے اور دستاویز بھی نہیں لکھی گئی, رہن بھی قبول نہیں کیا قرض دینے والے نے, تو اب یہ ہے کہ کیونکہ اب قرض اس نے دے دیا تو وہ قرض تمہارے پاس اس کی امانت ہے. اب چونکہ اس نے تم پہ ٹرسٹ کیا ہے تو تم اس کا ٹرسٹ مت توڑنا, اور جس چیز کے تم امین بنائے گئے ہو تمہیں چاہیے کہ وہ امانت اس کو لوٹا دو, اور ساتھ میں وہی بات کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. ولا تکتموا الشہادۃ, اور تم گواہی مت چھپاؤ. وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ, تو جو کوئی اسے چھپائے گا بے شک اس کا دل گناہگار ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ, اور اللہ اسے جو تم عمل کرتے ہو خوب جاننے والا ہے. اب پہلی چیز یہ ہے کہ گواہی مت چھپاؤ. گواہی چھپانے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس میں دو چیزیں آ جائیں گی گواہی چھپانے میں. ایک تو پہلی چیز یہ ہے کہ شہادت دینے سے یا گواہی دینے سے سرے سے انکار کر دینا, اور دوسری چیز یہ ہے کہ گواہی دینے میں اصل معاملات کو یا صحیح واقعات کو چھپا دینا. دونوں کا اطلاق شہادت چھپانے کے اوپر ہی ہوگا. تو اب اگر اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں اگر کوئی شہادت کو چھپا رہا ہے, یعنی دونوں میں سے کوئی بھی کام کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا دل گناہگار ہے. دل کیوں گناہگار ہے؟ وہ خود گناہگار کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ برا ارادہ سب سے پہلے دل کے اندر ہی اس کے آیا تھا, تو اس کا مطلب ہے اس کے دل نے جو برا ارادہ کیا اس نے اسی کے اوپر عمل کیا, تو اس کا دل گناہگار ہو گیا. ایک حدیث جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں یہاں پر کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک انسان ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک کالا دھبا پڑ جاتا ہے, اللہ یہ کہ وہ لوٹے رجوع کرے اور اللہ سے معافی مانگ لے, تو پھر وہ کالا دھبا ریموو ہو جاتا ہے, اور لیکن ساتھ میں پکا ارادہ کرے کہ وہ دوبارہ اس غلطی کو نہیں دہرائے گا. لیکن اگر انسان توبہ نہیں کرتا, رجوع نہیں کرتا, اور اس گناہ کے بعد مزید گناہ کرتا چلا جاتا ہے, تو ہر گناہ کے بعد ایک دھبا دل کے اوپر پڑ جائے گا. تو الٹیمیٹلی کیا ہو جاتا ہے, پھر پورے کا پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے, اور انسان کے اندر سے صحیح اور غلط کی تمیز بھی ختم ہو جاتی ہے. پھر اس کو گناہ لگتا ہی نہیں, پھر اس کو وہ فیشن لگنے لگ پڑتا ہے. پھر وہ کہتا ہے سب تو کر رہے میں کیوں نہ کروں. تو اس طرح کی چیزیں پھر انسان کرنے لگ پڑتا ہے. تو یہ ایک چیز, ایک احساس اللہ تعالیٰ نے ویسے احساس گناہ ہمارے اندر ہر ایک کے اندر رکھا ہے, جو جس کو ہم کہتے ہیں ضمیر کی ملامت, وہ کرتا رہتا ہے ہمیں. اور ہمیں اللہ کے پاس کس طرح کا دل لے کر جانا ہے؟ بقلب سلیم, قلب سلیم لے کر جانا ہے. اور قلب سلیم کالا دل نہیں ہوتا, وہ سلامت دل ہے. واللہ بما تعملون علیم, اور اللہ اسے جو تم عمل کرتے ہو خوب جانتا ہے.
284 लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है। व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह, और अगर तुम जाहिर करो जो तुम्हारे नफ्सों में है या तुम छुपाओ इसे, अल्लाह इसके साथ तुम्हारा मुहासिबा कर लेगा। यगफिरु लिमन यशाउ व युअज़्ज़िबु मन यशा, फिर वो बख्श देगा इसे जिसे चाहेगा और अजाब देगा जिसे वो चाहेगा। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, और अल्लाह ताला तो हर चीज के ऊपर कादिर है। ये जो पीछे जितने भी अब अहकामात का सिलसिला, क्योंकि इसके बाद सूरतुल बकरा की आखिरी 2 ही आयत रह गई हैं जो कि खात्मा है उसका, तो ये यहाँ पे भी एक तरह से खात्मा कलाम ही है कि जिस तरह से सूरत का आगाज जो है वो दीन की बुनियादी तालीमात से किया गया था, इसी तरह इख्तिताम करते हुए भी एक असूल सामने रख दिया गया है, और उसी असूल पर हमारे दीन इस्लाम की बुनियाद कायम है। और वो दीन की क्या बुनियाद है कि अल्लाह ताला ही जमीन और आसमान का मालिक है, और हर उस चीज का भी मालिक है जो जमीन पर मौजूद है या आसमानों पे मौजूद है या जो कुछ उसके दरमियान मौजूद है, ये सब अल्लाह ताला ही की मिल्क में है। तो अल्लाह ताला का बादशाह हकीकी होना ही असल में बुनियादी हकीकत है, जिसकी बिना पर इंसान ये तय करता है कि अब वो कौन सा तर्ज अमल इख्तियार करेगा। वो अल्लाह के आगे सरे अतात तस्लीम खम करेगा, या फिर ये है कि वो दूसरा रवैया अख्तियार करेगा जो कि नाफरमानी का रवैया है। अब ये देखिए कि एक इसमें एक और भी इशारा है कि फिर हमने अल्लाह ताला के सामने फिर जाना है, और हर एक ने फर्दन फर्दन उसके सामने जवाबदेह होना है। और वो छुपाने और जो जाहिर करने की बात है कि फिर हर तरह की चीज जो है वो उसके सामने, दिलों के छुपे हुए भेद भी उसके सामने हाजिर हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे बात आई है कि अगर तुम उसको अपने नफ्सों में छुपाओ या जाहिर करो, अल्लाह ताला उस पर तुम्हारा मुहासिबा कर लेगा। मुहासिबा मतलब हिसाब करना, ये अगर नेक काम किया जाए तो उसके ऊपर जजा का लफ्ज ज्यादा आता है, हिसाब मुहासबे का लफ्ज नहीं आता। मुहासबे का लफ्ज किसी गलत बात के ऊपर ही आएगा। तो क्या इसका मतलब हुआ कि हमारे दिल में कोई भी ख्याल आ जाए, ख्यालात तो हमारे दिल में आते ही रहते हैं, अच्छे होते हैं बुरे होते हैं, क्या अल्लाह ताला उसके ऊपर हमारा मुहासबा करेगा? अगर हम ये बात सोचे तो ये तो बड़ी मुश्किल हो जाती है जिंदगी इसकी। तो हमें समझने की जरूरत है कि दिल के मुहासबे से क्या मुराद है। इससे मुराद वो वसवसे और ख्यालात नहीं है जो हर टाइम हमारे दिल में आते रहते हैं, बल्कि इससे मुराद वो मजबूत इरादे और अज़ाइम हैं जिनमें अमल का पूरा इरादा मौजूद हो। ठीक है। और अगर इंसान के दिल में किसी बुरे बुरे काम करने का कोई पक्का इरादा आ गया है, और वो इंसान किसी वजह से अपना इरादा पूरा नहीं कर पाता, फिर भी उससे हिसाब ले लिया जाएगा उस गलत इरादे का। फॉर एग्जाम्पल, एक शख्स किसी के कत्ल का इरादा करता है, लेकिन हालात कुछ ऐसे होते हैं कि वो कत्ल नहीं कर पाता, लेकिन इरादा तो उसके दिल में पक्का था। तो अब अल्लाह ताला उससे उसका मुहासबा करेंगे। इसके अलावा आप देखें कि जितने भी पीछे शरई अहकामात गुजरे हैं, क्योंकि ये आयत ना दोनों में लिंक कर रही है कि पीछे जो भी गुजर चुका और आगे जो भी अभी आगे जो आयत 2 आ रही हैं उनके साथ भी लिंक करेगी इसको। ये जितने भी अहकामात हैं जो अल्लाह ताला ने तुम्हें दिए हैं, अब वो तुम किस तरह से कर रहे हो, ठीक है, तुम्हारी क्या इंटेंशन है उनको करने की, वो भी तुम्हारे नफ्सों में जो मौजूद है अल्लाह ताला उसको भी जानेगा। फिर अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वयगफिरु लिमन यशाउ व युअज़्ज़िबु मन यशा, फिर वो बख्श देगा इसे जिसे वो चाहेगा, और वो अजाब देगा उसे जिसे चाहेगा। तो इस स्टेटमेंट को पढ़ के तो यही लगता है कि फिर अमाल का तो कोई दारो मदार नहीं है, सिर्फ अल्लाह ताला की मशीयत ही है जिसके ऊपर वो सजा देगा या जजा देगा जिसको चाहेगा। ही तो अल्लाह ताला का अपना ही एक इख्तियार होगा, वाकई ये उसका इख्तियार है। असल बात इसमें ये बताई जा रही है कि अल्लाह ताला कोई भी फैसला करे, कोई उसमें मुज़ाहमत नहीं कर सकता। लेकिन जो दूसरी बात इसमें है कि अल्लाह की मशीयत उसकी हिकमत के साथ है। अजीजुल हकीम, आप ये कॉम्बिनेशन अल्लाह ताला के नामों का बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है कुरान पाक में कि वो अजीज है। अजीज कौन है? फुल अथॉरिटी रखने वाला। कोई उसकी अथॉरिटी को चैलेंज नहीं कर सकता, कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता, कोई उसके बीच में हायल नहीं हो सकता, इतनी अथॉरिटी है उसकी। मगर साथ में वो हकीम भी है कि उसकी अथॉरिटी वो जो चाहे कर सकता है। और आप देखें कि ये वही मिसाल
کہ دنیا میں اگر کسی کو یعنی اتھارٹی عزیز کا مطلب ہے ایبسولوٹلی پاورفل. تو اگر دنیا میں کوئی ایبسولوٹلی پاورفل ہو تو ایک وہ بات آپ نے سنی ہے نا کہ ایک کرپشن والی جو بات ہے کہ authority leads to corruption and absolute authority leads to absolute corruption. تو ایبسولوٹ اتھارٹی ہوگی تو کرپشن بھی بہت بڑی ہوگی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی اتھارٹی کے اوپر ایک چیک رکھا ہوا ہے، اور وہ چیک کیا ہے؟ اس کی حکمت کا چیک کیا. اس کا ہر عمل اس کی حکمت کے ساتھ ہے، اور ہمیں پتا ہے کہ وہ ایسا بادشاہ ہے جو عادل ہے، جو کسی کے حق میں کوئی کمی نہیں کرتا. لیکن جو بات یہاں پہ ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی فیصلہ وہ کر لے تو اس کے بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا. واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. یعنی اب دیکھیے کہ جو عزیز کی بات آئی تھی کہ ہر چیز کے اوپر اس کی اتھارٹی موجود ہے، اس کی قدرت موجود ہے، وہ کر تو سکتا ہے مگر وہ اس کی حکمت کے تابع ہے. تو یہ آیت جو ہے، ایک تو وہ جو مضامین پیچھے گزر گئے ان سے مربوط ہے، یعنی احکامات شرعیہ جو آئے، پھر ایمان کی بات آئی، گواہی وغیرہ کے بھی ہم نے پڑھی. دوسری طرف آیت کے خاتمہ سے بھی اس کا تعلق ہے، جس میں ہم توحید کے بارے میں پڑھیں گے. آخری 2 آیات ہی ہیں جو رہ گئی ہیں. یہاں کا سیشن یہاں پہ اینڈ کر رہی ہوں، اس لیے کیونکہ آخری 2 آیات جو ہیں وہ یہ ڈیزرو نہیں کرتی کہ ان کے بیچ میں بریک آئے کسی قسم کا. تو یہ سیشن یہیں پہ اینڈ کر رہی ہوں. دوبارہ سے میٹنگ جوائن کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.